बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर के खिलाफत में आपकी फ़ौज एक सिपाही ने जिसका नाम हसन था, अरब के कबीले जहानिया की औरत से शादी कर ली। वह औरत बहुत ही खूबसूरत और पाक दामन थी। शादी के कुछ माह बाद हसन के घर बच्चा पैदा हो गया। जब हसन ने देखा कि मेरे घर 9 माह का बच्चा पैदा होने की बजाय 6 माह का बच्चा पैदा हो गया है, और वो अपनी बीवी पर बदकारी के इल्ज़ाम लगाने लगा और चीखो व पुकार करने लगा। हसन का गुस्से से खून खोलने लगा। वो मुसलसल अपनी बीवी पर चिल्लाता रहा। इस पर इसकी बीवी ने कहा, ए हसन, वो अल्लाह जिसने इस बच्चे को मेरे पेट में 6 माह तक रखा, वो अल्लाह के इस बात का गवाह है कि ये बच्चा किसी और का नहीं है, ये बच्चा आपका है। जब हसन ने अपनी बीवी की ये बात सुनी तो इससे अपनी बीवी की इस बात पर यकीन न आया। वो मुसलसल अपनी बीवी पर इल्ज़ाम लगाता रहा। बिलाखिर हसन अपनी बीवी को लेकर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दरबार में पहुंचा और परेशानी के आलम में रो रो कर हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से कहने लगा, मैं आपकी फ़ौज का सिपाही हूँ। मैंने आज से 6 महीने पहले इस औरत से निकाह किया था, लेकिन निकाह के 6 महीने बाद इस औरत ने एक बच्चे को जन्म दिया। मैं इस बात से बहुत परेशान हूँ कि मेरी ज़ौजा 9 महीने के बजाय 6 महीने में कैसे बच्चा पैदा कर सकती है। आप मुसलमानों के खलीफा हैं, आप ये मेरी इस परेशानी को हल करें कि बच्चा मेरा है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने ये सारा मामला सुनकर हसन की ज़ौजा से पूछा, ए खातून, ये बात जो तुम्हारा खामन बता रहा है कि तूने इस बच्चे को 6 महीने में पैदा किया है, तो क्या ये बात सच है या झूठ है? तो इस बात पर हसन की ज़ौजा ने निहायत एहतराम के साथ, ए मुसलमानों के खलीफा, मेरे शौहर ने हर बात सच कही है। मैंने इस बच्चे को 6 महीने में ही पैदा किया है, लेकिन अल्लाह इस बात का गवाह है कि ये बच्चा किसी और का नहीं, मेरे शौहर हसन का बच्चा है। नाजरीन, याद रहे कि अरब में इस्लाम से पहले लोगों का ये असूल था कि अगर किसी औरत को 6 महीने में बच्चा पैदा होता था तो वो लोग इस औरत को, इसके बच्चे को ज़मीन में ज़िंदा दफन कर देते थे। वो लोग ज़िंदा इसलिए दफन करते थे क्योंकि अगर इनके यहाँ कोई औरत बच्चे को 6 महीने में पैदा कर देती तो वो बच्चा हलाल नहीं, हराम माना जाता था। लिहाजा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी अरब के लोगों के असूल को मद्देनज़र रखते हुए इस औरत से फरमाया, ए खातून, क्या तुम ये नहीं जानती कि अरब के लोगों के यहाँ ये असूल चलता आ रहा है कि अगर किसी औरत को 6 माह में बच्चा पैदा हुआ होता तो यहाँ के लोग इस बच्चे को हलाल नहीं बल्कि हराम मानते हैं। मगर ए औरत, इन लोगों के असूल से बुलंद अल्लाह ताला का कुरान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। ए खातून, अगर तुम अल्लाह ताला के कुरान से और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से ये साबित कर सको कि औरत के यहाँ 9 महीने में नहीं बल्कि 6 महीने में भी बच्चा पैदा हो सकता है, तो मैं तुम्हें इसी वक्त रिहा कर दूंगा। लेकिन ए खातून, अगर तुम इस बात को साबित ना कर सकी तो मैं मुसलमानों का खलीफा होने के नाते ये ऐलान करता हूँ कि तुम्हें ज़ना की सज़ा के तौर पर सीने तक ज़मीन में दफन कर दिया जाएगा। तुम्हारा मुंह के हक पर और इस वक्त तक पत्थर मारे जाएंगे जब तक कि तुम इन पत्थरों से हलाक ना हो जाओ। जैसे ही इस खातून ने हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ये फरमान सुना तो वो खातून सब के सामने चीख चीख कर रोने लगी, ज़मीन पर गिर कर कहने लगी, ए मुसलमानों के खलीफा, मेरे पास तो कोई भी ऐसी दलील मौजूद नहीं कि जिस दलील से मैं ये साबित कर सकूं कि 9 महीनों की बजाय 6 माह में भी बच्चा पैदा हो सकता है। लेकिन अगर मुझे बेगुनाह को सज़ा देना चाहते हैं तो याद रखिएगा कि क़यामत के दिन अल्लाह ताला खुद इस बात की गवाही देगा कि बच्चा किसी और का नहीं, मेरे खामन हसन का है। तो इसके बाद सिपाही इसको लेकर मदीने की गलियों और बाज़ारों में ऐलान करने लगे कि ए लोगों, इस औरत ने 9 महीनों के बजाय
6 مہینے میں بچہ پیدا کیا ہے، لہٰذا مسلمانوں کے خلیفہ کے حکم پر زنا کی سزا پر اس عورت کو زمین میں سینے تک دفن کیا جائے گا، تو اس کے منہ پر پتھر مارے جائیں گے اس وقت تک جب تک یہ ہلاک نہ ہو جائے۔ اے لوگو، اس خاتون سے عبرت حاصل کرو تاکہ تم بھی اس بدکاری اور اس جیسے کاموں سے باز رہ سکو۔ جیسے ہی ان سپاہیوں کا اعلان حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا تو آپ اس عورت کو لے کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں پہنچے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دربار میں پہنچ کر فرماتے ہیں، اے جناب عمر، کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ اس بے گناہ عورت کو سزا دے کر قرآن میں موجود اللہ تعالیٰ کے حکم کی نافرمانی کر رہے ہیں؟ کیونکہ اللہ کے قرآن کے مطابق صرف 9 مہینوں میں ہی نہیں بلکہ عورت 6 مہینوں میں بھی بچہ پیدا کر سکتی ہے۔ بس جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سنا تو آپ نے فرمایا، اے علی، اللہ کا قرآن پڑھتے پڑھتے تو ہماری عمریں گزر گئیں، لیکن سارے قرآن میں نے یہ کہیں بھی نہیں پڑھا کہ انسان کا بچہ 9 مہینوں کے بجائے 6 مہینوں میں بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ لہٰذا اگر آپ نے اس بات کو قرآن پاک میں ثابت کر دیا تو میں اس عورت کو ابھی رہا کر دوں گا۔ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے عمر، ذرا غور سے سنیے، اللہ تعالیٰ اپنے قرآن پاک کی سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 33 اور سورۃ لقمان کی آیت نمبر 14 میں فرماتا ہے، جو مائیں اپنے دودھ پلانے کی مدت کو پورا کرنا چاہتی ہیں تو وہ مائیں اپنی اولاد کو 2 سال تک دودھ پلائیں، یعنی 24 مہینوں تک دودھ پلائیں۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن پاک کی سورۃ الحقاف کی ایک آیت کو پڑھا جس نے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے اولاد کو حکم دیا ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرے۔ اس کی ماؤں نے اس کو بہت ہی تکلیف کے ساتھ اپنے پیٹ میں رکھا اور بہت ہی تکلیف کے ساتھ اس کو جنم دیا، اور انسان کے بچے کے حمل کا زمانہ اور دودھ پلانے کا وقت 30 مہینے تک ہے، اور قرآن مجید میں ان 2 زمانوں کا ذکر کیا گیا ہے، ایک حمل کا زمانہ اور دوسرا دودھ پلانے کا زمانہ، یعنی عورت کے پیٹ کے پہلے دن سے لے کر دودھ پلانے تک اس سارے مدت 30 مہینے میں ہے۔ ان میں سے عورتیں 2 سال اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہیں، باقی 6 ماہ بچتے ہیں وہ جو 6 ماہ حمل کے ہیں، اور 6 ماہ میں بچہ پیدا ہو کر زندہ رہ سکتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ جو عورتیں اپنے بچوں کو دودھ پلانا چاہتی ہیں وہ 2 سال تک دودھ پلائیں، جبکہ حمل اور دودھ پلانے کا زمانہ 30 مہینوں تک ہے۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ یہ بچہ اسی مرد کا ہے اور یہ عورت بے قصور ہے۔ بس جیسے ہی دربار میں سب نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ علم دیکھا تو سب کے سب لوگ بہت حیران ہوئے اور سب لوگ اللہ اکبر کی صدائیں بلند کرنے لگے، جبکہ دوسری طرف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن مجید میں واضح طور پر اس بات کو ثابت کر دیا ہے کہ انسان کا بچہ 9 مہینوں کے بجائے 6 مہینوں میں بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ پھر آپ نے سب سے پہلے اس بے گناہ عورت کو رہا کر دیا اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کھڑے ہو کر سب لوگوں کے سامنے فرمایا، اے علی، اگر آج آپ نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا، اور اگر آج اس عورت کو سزا دے دیتا تو کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ بھی مجھے وہی سزا دیتا جو ایک قاتل کو ہوتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے عمر کو ہلاک ہونے سے بچا لیا۔ تو جی ناظرین، امید کرتی ہوں کہ آج کا واقعہ آپ کو پسند آیا ہوگا، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری تمام آنے والی ایسی واقعات والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔